बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आपके मसलों के साथ हाज़िर। अगर किसी एक बेटी का मसला भी हो तो भी ये बहुत बड़ा है, यानी इतना बड़ा चूँकि ज़िंदगी से बड़ा बाज़ दफ़ा हो जाता है। लेकिन अगर ये जगह जगह बेटियों को ये सहना पड़े, सुनना पड़े, तो फिर रुकना पड़ेगा। वो लड़कियां जिनकी शादियां उनके फूफाजाद, ताया, खालू, मामी इन रिश्तों में होती है और उस दौरान इधर ये ताल्लुक़ कभी लहरों की तरह नीचे कभी ऊपर जाता है। इस बीच में लड़कियों की ख़ानदान में या अपनी क्लास में किसी न किसी और से सलाम दुआ भी हो जाती है। हर बच्ची करैक्टरलेस नहीं होती। नॉर्मली बच्चियां अपनी लिमिट्स जानती हैं। सलाम दुआ हो गई, मैसेजिंग हुआ, घर वालों को बाज़ दफ़ा इल्म होता है, बाज़ दफ़ा नहीं इल्म होता है। अब फिर उसी बंदे से जिससे मंगनी टूटी थी, बात कहीं कच्ची हुई थी, फिर पक्की हुई, फिर हो गया। अब जो बात मैं कहने लगा उसको गौर से सुनिएगा। अगर मंगनी के आसपास कोई लड़का आपके सगे चचा का, फुफ्फो का, मामू का, खालू का, किसी का भी हो, शर्तें लगाए, वो शादी कभी मत कीजिए। मिसाल के तौर पे 2-3 मैं आपको केसेस बता रहा हूँ कि जहाँ लड़कों ने शर्तें लगाई। एक ने लगाई कि तुम PPSC का एग्ज़ाम दोगी, उससे नहीं पूरा हुआ, यानी वो खुद देता रहा, 5-4 दफ़ा फेल हुआ, तो एग्ज़ाम देने के बाद जब तुम पास होगी तो फिर तुम्हें मैं बीवी मानूंगा, और उसके बाद भी तुम्हारा जो अकाउंट है, तुम्हारा जो ATM होगा वो मेरे पास होगा, वो तुम्हें मैं कभी नहीं दूंगा, तुम हमेशा मेरी मोहताज रहोगी। अब जो बंदा ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हो उसके अंदर की मेंटालिटी कितनी घटिया है, और आप ये जानते हुए भी, चूँकि आपकी बेटी को वो बता चुका है, अपनी बेटी उस जहन्नुम में आप कैसे फेंक देते हो। अफसोस ये है कि बहुत से वालिदैन अपनी बहनों की वजह से, अपने भाइयों की वजह से बेटियों को उस जहन्नुम में फेंकते हैं। पिछले दिन एक बेटी आई, उसके पास एक छोटी सी बेटी थी, कुछ 6 माह की। उसने कहा, सर मैं मिन्नतें कर कर के ज़ारियाँ करती हूँ अपने मियाँ को कि मुझे अपने साथ ले जाओ। कभी वो गाँव फेंक आता है, कभी मुझे मेरे माँ बाप के घर फेंक आता है। और जब से मैं माँ बाप के घर आई हूँ, मेरी बच्ची का बुखार 101, 102, एक तो मेरा बोझ, अब साथ मेरी बच्ची का भी बोझ, उसका भी खर्चा मेरे माँ बाप उठाते हैं, और वो मुझ पर शर्तें लगाता है, पहले ये करो, पहले ये करो, पहले ये करो। साथ ही उसने ये किया कि उसकी बहन से यानी चक्करबाजी करके उसका फ़ोन मंगवा लिया, और मंगवा के यानी उसे ये कहा कि मैं नीचे खड़ा हूँ, फ़ोन लेके आओ। मैंने उसको मैसेज करना, मैंने बात नहीं करनी, नाराज़ हूँ उससे। उसने फ़ोन दिया, वो फ़ोन लेके रफू चक्कर हो गया। और उसने जाके, चूँकि ये जो ज़हनी मरीज़ होते हैं, लड़कियाँ हों या लड़के हों, जो भी दूसरे की माजी में झांकेगा, मान लो एक कुएं की तरह होता है, आपका नहीं है बाबा, वो हाल आपका है, मुस्तकबिल आपका है। माजी में वो आपके ताल्लुक़ में, वो आपके रिश्ते में नहीं थी, वहाँ से उसने उसकी कॉलें, उनका पूरा रिकॉर्ड निकाला, उस पर पैसे खर्च किए। अब वो उसको ताने देता है, बदतमीज़ियाँ करता है। तो लड़की ने पहले अपनी सास से बात की कि अगर मैं आपकी बेटी होती और आपका दामाद आपके साथ ये कर रहा होता, आपके सामने मुझे वो गालियाँ देता है, यानी मेरे कैरेक्टर का कोई मसला नहीं है, मैं साहिब औलाद हो गई हूँ, अल्लाह ने जो मेरी जॉब करती थी 50-60 हज़ार की, वो मैंने छोड़ दी इसके लिए। अब वो कहता है एग्ज़ाम दो, मैं एग्ज़ाम कैसे दूँ, बच्ची पालूँ, इसकी रोज़ की बदतमीज़ियाँ सहूँ, इसकी गालियाँ सहूँ। जब जी चाहता मुझ पर हाथ उठा देता है, जब जी चाहता मुझे गाली देता है। और अब मुझे पहले यहाँ गांव में जानबूझ के फेंक गया, गांव में वो खुद भी जाकर बीमार हुई। ज़ाहिर है वहाँ तो बिजली और कूलर और AC का कोई तस्वुर भी नहीं है, और वैसे भी हद से ज़्यादा छोटे छोटे घर होते हैं, हद से भरे हुए, और बाहर लू चल रही होती है। तो ऐसे में ना वो बच्ची खुद वहाँ की रहने की आदी थी, ना उसकी बेटी, और दोनों बीमार पड़ गई। तो इलाज कराने की बजाय माँ के घर फेंक गया, और अब उसको फिर शर्तें लगाता है। तो वो मेरे पास आई कि मैं क्या करूं। तो मैंने उससे पूछा कि बेटा मुझे अब सही बात बताओ कि इस बच्चे की एग्जैक्ट उम्र क्या है। तो उसने कहा जी कोई 8-9 माह का हो गया है।
اور جو میں پوچھنا چاہ رہا تھا وہ سمجھ گئی. اس نے کہا کہ سر میری دوبارہ بھی پریگننسی ہو گئی ہے. میں اتنی تنگ ہوں کہ میں اس کی پریگننسی کو گرانا ختم کرنا چاہتا ہوں. میں اس بندے کی یعنی اس ایک بچی کے ساتھ تو زندگی, چونکہ مجھے نہیں لگتا مجھے وہ قبول کرے گا, تو میں نے اسے کہا میرا بچہ پہلے تو تم جو زاریاں منتیں ترلے ہیں نا صبح سے لے کے شام تک اس کی کرتے ہوئے بند کرو کہ مجھے لے جاؤ, مجھے لے جاؤ, مجھے معاف کر دو. جو گناہ تم نے کیا نہیں ہے, جو جرم تم نے کیا نہیں ہے, جو غلطی تم نے کی نہیں ہے, اس کی معافیاں مانگ مانگ کے تو لڑکی کی اپنی سیلف رسپیکٹ زیرو ہو جاتی ہے. یعنی کل وہ لے بھی جائے تو میرے بچوں آپ اپنی رسپیکٹ نہیں کر پاؤ گے, اپنی نگاہوں میں آپ کیڑے مکوڑے ہو جاؤ گے. اور مکوڑے زندگی میں کیا کرتے ہیں؟ مکوڑے تو کوئی بڑا کام نہیں کرتے, مکوڑے بچے بھی ٹھیک سے نہیں پال سکیں گے. سو ایسا مرد جو اس طرح کے مکروہ حرکتیں کرتا ہو, پھر آپ کو ساتھ شرطیں لگاتا ہو اور پھر آپ کی ذمہ داری بھی نہ لیتا ہو, تو ساری عمر رونے کی بجائے میں نے اس کو جو دوسرا مشورہ دیا, پہلا یہ تھا کہ اس کی زاریاں بند کرو. جو اس کو بار بار ہے نا یہ کہنا کہ مجھے لے جاؤ کسی طریقے سے, وہ بند کر دو. اور بچی کا خرچہ بھی نہیں دے رہا, بچی کی ذمہ داری بھی نہیں اٹھا رہا. تو میرا جو دل میں پہلا گمان آیا وہ یہ تھا کہ تم کس روز اپنے ابا کے ساتھ جاؤ یا بھائی کے ساتھ جاؤ ان کے گھر, جو بھی سسرال جہاں وہ گاؤں تھا, موٹر سائیکل پہ جاؤ, گاڑی پہ جاؤ, اور مل کے آتے ہوئے بچہ وہیں چھوڑو. انہیں کہو کہ آپ کا بچہ ہے, نہ مجھے اون کر رہا ہے نہ اس کو اون کر رہا ہے, تمہارا بچہ خود پالو. یعنی میرے گھر والے مجھے بھی پالیں, اس کا بچہ بھی پالیں, ساتھ اس کی بدتمیزیاں اور اس کی بد تہذیبی بھی سہے. تو یہ کیونکہ ابھی ہم نہیں جانتے کہ آنے والے دنوں میں کوئی لڑکی کتنی بے عزتی کروا سکتی ہے. کسی لڑکی کے پاس اتنے آنسو نہیں ہوتے کہ آپ برسہ برس روتے رہو. روز آپ کا دن کا آغاز اس مکروہ آدمی کی منتوں ترلوں سے ہو کہ مجھے لے جاؤ, مجھے لے جاؤ. میرے بچے, اب تم یتیم بھی ہوتے تو بھی یہ نہیں کرنا چاہیے. کسی بات پہ سٹینڈ لینا چاہیے. اور ایسے مرد کی کبھی دوسری اولاد نہیں لینی چاہیے. یعنی جو پہلی کے ساتھ تھی نہ آپ کو خوشی دے رہا ہے نہ اون کر رہا, تو اس کی دوسری اولاد بھی. یہ جو اسے کہتے ہیں حاصل کلام, جب بھی کسی پہ آپ کو گمان ہو رہا ہو اور وہ آپ کے ساتھ یہ کر رہا ہو کہ شرطیں رکھ رہا ہو, شرطیں چھوٹی ہوں یا بڑی ہوں, اس کے ساتھ زندگی نہیں چل سکتی. دوسرا, جب ایک بندہ آپ کو ڈس رسپیکٹ کرنے پہ آ جائے تو پھر اپنی عزت کو سنبھالیں. اب گھر میں آ گئے ہو, یہاں بچہ واپس کرو, اور کوئی جاب, پہلے بھی آپ جاب کر رہے تھے اب دوبارہ جاب کر لو, 50-60 ہزار کی تو مل جائے گی نا, تو اللہ خیر کرے. اپنی زندگی کو نارمل کرو, اس سے بالکل رابطہ بند کر دو. جب آپ دوسرے کو حق دیتے ہو کہ میری بے عزتی کرے تو وہ کرتا ہے, دوسرے کو حق دیتے ہو کہ مجھے ذلیل کرو تو وہ کرتا ہے, دوسرے کو کہتے ہو, الاؤ کرتے ہو کہ تم میری بے قدری کرو تو وہ کرتا ہے. عورت کو اللہ نے نازک بنایا, پیارا بنایا, خوبصورت بنایا, دل کی, روح کی, آنکھوں کی رونق بنایا, تو اب بے قدری کے ساتھ یہ جیے, ذلت کے ساتھ جیے, خواری کے ساتھ جیے. یہ تینوں صورتیں اور بالکل انسرٹن ساری چیزیں ہوں, تو میرے بچوں کبھی یہ معاملہ ہو تو اپنے ماں باپ کے ساتھ کھل کے بات کر لیا کرو. زندگی آپ نے کیا ٹی بی کروانی ہے؟ یعنی جب آپ بہت سٹریس میں ہوتے ہو, یہ ٹی بی والی جو بچیاں جن کو ہو جاتی ہے, یہ اب جب مستقل آپ انہیلدی ایٹماسفیئر میں رہتے ہو, مستقل غم میں رہتے ہو, تو آپ کے اندر کی جو انفیکشنز ہیں, اللہ معاف کرے, ہر بیماری کو وہ دعوت دیتے ہیں کہ آؤ اور حملہ کرو. تو یہ بچیاں کسی نہ کسی سویر مسئلے کا شکار ہو جاتی ہیں, اور خوشی ان کے دل سے, ان کی زندگی سے, ان کی جان سے روٹھ جاتی ہے. اور اینڈ پہ جو سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے, آپ اپنے ایمان سے بھی جاتے ہو. مستقل ڈر, مستقل انسرٹی میں بندے کا اپنا ایمان بھی ڈاواڈول ہو جاتا ہے. تو اپنے اللہ پہ پورا یقین رکھو, اور اسے کہو سر یہ میری آزمائش تھی, پلیز اسے اب ختم کر دیجئے, یہ چلنے والا نہیں ہے. شرطوں کے ساتھ زندگی مت چلائیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.